दोस्तों इस बार सूरज ग्रहण माह सफर के आखिर में और रबीउल अव्वल का महीना शुरू होने से पहले आ चुका है। रबीउल अव्वल शुरू होने से पहले एक ऐसा खतरनाक सूरज ग्रहण लगने वाला है जो बुध के दिन को होगा। इसका इंतहाई वक्त, इसका शुरुआती वक्त और इख्तिताम, एक एक नुक्ता, एक एक चीज बताऊंगा। दोस्तों माह सफर के आखिर में और रबीउल अव्वल से पहले सूरज ग्रहण का लगना कुदरत की निशानियों में से है। रब्बे करीम सफर के इन अयाम में अपनी निशानियां जाहिर करता है, जिसमें से कई सौ सालों बाद इस वक्त में सूरज ग्रहण लग रहा है और इस दौरान सूरज ग्रहण का लगना एक खतरे की घंटी है हर इंसान के लिए। दोस्तों ये ग्रहण पूरी दुनिया को हिला के रख देगा। ये ग्रहण पूरी दुनिया पर बहुत से मनफी असरात लेकर आएगा। ये वो ग्रहण है, ये वो वक्त है जिसका इंतजार बहुत सारे मज़ाहिब में किया जा रहा था। सदियों के बाद, दहाइयों के बाद इस किस्म का वक्त आता है, इसको इस्तेमाल कीजिएगा। दोस्तों बात तो हम करेंगे सूरज ग्रहण की, लेकिन इस सूरज ग्रहण की इस वीडियो के बारे में अगर बात की जाए और ये कहा जाए कि ये इस सदी का सबसे ज्यादा अहम तरीन टॉपिक है जिसके ऊपर अभी हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, अगर ये कहा जाए कि ये आपकी जिंदगियों पे सबसे ज्यादा असरअंदाज होने वाली वीडियो है जो अभी हम करने जा रहे हैं, तो ये गलत ना होगा। दोस्तों बज़ाहिर तो बात हम सूरज ग्रहण की करेंगे, लेकिन सूरज ग्रहण के असरात इस वक्त किस तरफ जा रहे हैं, ये आपकी जिंदगियों को बदल सकता है। ये आपकी पूरी जिंदगी में एक तलातुम पैदा कर सकता है। इस सारी वीडियो की तफसील बयान करने से पहले हम आपसे दरख्वास्त करेंगे कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के निशान को दबाकर तमाम ऑल की ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। इसके अलावा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें और अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक जरूर पहुंचाते रहें। लेकिन दोस्तों सबसे पहले जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि ये वीडियो जो हमने शुरू में कहा कि इस सदी की सबसे ज्यादा अहम वीडियो है, तो दोस्तों इसमें आखिर कुछ तो हकीकत होगी। दोस्तों इस ग्रहण को जो ये आ रहा है इसको सिर्फ सूरज ग्रहण मत समझिएगा। ये सूरज ग्रहण कई सालों में, कई दहाइयों में कहीं एक बार होता है। जहां इस सूरज ग्रहण से समंदरों में तुगयानी आती है, वहां रूह की गहराइयों में तूफान बर्पा हो जाता है। जहां इस सूरज ग्रहण से दुनिया के ऊपर असरात आते हैं, वहां रूहानियत, वजदानियत और मार्फत के खजाने उबलना शुरू हो जाते हैं। ये ग्रहण इतना अहम है, इतना अहम है कि ये आपको आपके खालिक के करीब ले जाएगा। वो तमाम दुआएं जो अर्शे इलाही तक नहीं पहुंची, वो तमाम दुआएं जो कबूलियत का दर्जा हासिल ना कर सकी, कबूल होंगी इंशाअल्लाह। आपकी दुआओं का सिला आपको मिलेगा। ये ग्रहण इतना अहम है कि रूहानियत से जुड़े लोगों के लिए मेराज साबित होगा। ये ग्रहण इतना अहम है कि रूहानियत के वो शोबे जो कि बड़े मुश्किल समझे जाते हैं, उनके लिए ये बेहतरीन वक्त है और मुझे इस वक्त का बड़ी शिद्दत से इंतजार था। ये वक्त बहुत बड़े बड़े पैगामात लेकर आ रहा है। इंतहाई नायाब और इंतहाई शिद्दत से भरा हुआ ग्रहण है ये। हालांकि ये पार्शियल ग्रहण है लेकिन अपना असर डालेगा। हालांकि इस वक्त आपको सूरज रोशन नजर आएगा लेकिन अपना असर डालेगा। और जैसे कि मैंने अर्ज किया कि अमूमन 15 दिन पहले इसके असरात शुरू होते हैं और 15 दिन बाद खत्म हो जाते हैं। ज्यादा से ज्यादा 45 दिन हो सकते हैं, लेकिन यह ग्रहण 2.5 साल तक असर रखेगा। आने वाले सालों में लगने वाले तमाम ग्रहण इसी के साए के नीचे होंगे। आने वाले वक्त में जितनी कामयाबियां लोगों को मिलनी है, उनकी चाबियां इस ग्रहण के वक्त में छुपी हुई हैं। माह सफर का आखिरी हिस्सा और रबीउल अव्वल की आमद का बाबरकत वक्त, इस बाबरकत महीने के करीब सूरज ग्रहण का लगना कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है। यह किस वक्त लगेगा, एक एक चीज आपके हवाले करूंगा और इससे बचने के लिए एहतियाती तदाबीर भी आपके हवाले करूंगा। आपने इस दिन के अंदर अंदर 3 काम लाजमी करने हैं। जितनी जल्दी कर सकते हैं उतना ही बेहतर होगा, यानी जितनी जल्दी हो सके ये 3 काम कर लीजिए। इस सूरज ग्रहण के जितने भी मनफी असरात हैं आप पर, आपकी दुकान पर, आपके कारोबार पर, आपकी औलाद पर, आपके घर बार पर, अगर आप तमाम के तमाम असरात खत्म करना चाहते हैं, अल्लाह की हिफाजत में जाना चाहते हैं और बड़ी से बड़ी परेशानियों से निजात चाहते हैं, तो सूरज ग्रहण से बचने के लिए ये 3 काम लाजमी करना। दोस्तों माह सफर का ये आखिरी वक्त और रबीउल अव्वल की आमद का ये जो दौर चूंकि बरकत वाला है, जिसमें सूरज ग्रहण का लगना हमारे लिए दलील है कि अभी भी अपने रास्ते पर आ जाएं। रबीउल अव्वल का महीना जिसमें सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए, इस बाबरकत दौर में भी सूरज को ग्रहण लग रहा है। यानी कि ये सूरज ग्रहण लगने के बाद तमाम की तमाम दुनिया हिल कर रह जाएगी। तमाम दुनिया की माशी हालत बिगड़ने वाली है, तमाम दुनिया की सियासी हालत बिगड़ने वाली है। दोस्तों अल्लाह वालों का कहना है कि हर इंसान पर इसका वाज़ेह असर पड़ेगा। आप किसी भी सितारे से ताल्लुक रखते हैं, आप एक्वेरियस से ताल्लुक रखते हैं, आप कैप्रिकॉर्न से ताल्लुक रखते हैं, आप एरीज से ताल्लुक रखते हैं, आपका सितारा किसी भी महीने में आता है, लेकिन ये सूरज ग्रहण जो माह सफर के आखिर और रबीउल अव्वल के शुरू में लगने वाला है, ये तमाम सितारों के अफराद को हिला कर रख देगा। अगर आप इसके तमाम मनफी असरात से बचना चाहते हैं, इस सूरज ग्रहण के होने वाले जवाल से बचना चाहते हैं, इस दुनिया की तबाही और बर्बादी में अल्लाह की हिफाजत में जाना चाहते हैं, अल्लाह की निशानियों में अल्लाह को राजी करना चाहते हैं, तो आज ये 3 काम मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ। ये आपने बताए गए तरीके, तरतीब और तादाद में पढ़ने हैं। दोस्तों ये इस साल का दूसरा सूरज ग्रहण होने वाला है। पहला ग्रहण गुज़िश्ता महीनों में हुआ जो कि अनहोनी थी, क्योंकि इतने पाक महीनों में ग्रहण का लगना हमारे लिए बहुत बड़ी दलील थी। और आज माह सफर के आखिर में दोबारा सूरज ग्रहण का लगना हमारे लिए एक अलर्ट है। हमें खबरदार होना चाहिए, हमें अपने आमाल को दुरुस्त करना चाहिए। अल्लाह का बार बार अपनी निशानियां जाहिर करना इस बात की दलील है कि अल्लाह अपनी उम्मत से नाराज है।
खुदा अल्लाह को राजी करने के लिए ये 3 काम आपने लाजमी करने हैं। हो सके तो आज ही कर लो, जितना जल्दी हो सकता है कर लो। अगर आज ही अपनी तैयारी कर लोगे, ये 3 आमाल कर लोगे, तो सूरज ग्रहण के तमाम मनफी असरात से इंशाअल्लाह अल्लाह की हिफाजत में चले जाओगे। आपने इस अमल को खुद भी करना है और कम से कम 3, 7 या 11 अफराद तक इसको शेयर भी करना है। मुंह जुबानी बताएं, वीडियो को शेयर करें, ताकि उम्मत मुस्लिमा तमाम मुसलमान बहन भाई इस वजीफे को, इन 3 कामों को ज्यादा से ज्यादा करें, अल्लाह की नाराजगी कम हो और सूरज ग्रहण के जो असरात हैं वो हमारे मुल्क पाकिस्तान या दुनिया के किसी भी कोने से खत्म हो जाएं। दोस्तों, ये सूरज ग्रहण आपको खुली आंखों से बड़े बड़े मौजज़ात दिखाने वाला है। इसके लिए जरूरी है कि आप सबसे पहले अपनी हिफाजत करें, अपनी औलाद की हिफाजत करें। जो बहनें और बेटियां हामला हैं यानी प्रेग्नेंट हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि वो इन अय्याम में जितना जल्दी हो सके सदका खैरात करें। इन अय्याम में हर इंसान का चिड़चिड़ापन बढ़ जाएगा। चिड़चिड़ेपन से बचने के लिए जरूरी है कि अपने लबो लहजे को नर्म रखें, झुकना सीख लें, गलत बात को, अपने गुस्से को या किसी भी लड़ाई झगड़े को नजरअंदाज करना सीखें। इस मुश्किल वक्त में सूरज ग्रहण के इन अय्याम के अंदर अंदर वो औरतें जो हामला हैं वो जितना हो सके सीधा लेट कर सोएं। सीधा लेट कर सोने से उनके हमल पर इंशाल्लाह किसी भी तरह का असर नहीं होगा। जो लोग दुकान दफ्तर कारोबार पर जाते हैं, जितना हो सके अपनी दुकान पर बैठकर सदका खैरात करें। और जो मैं आपको इसमें आज़म बताने जा रहा हूँ, उस इसमें आज़म को जितना हो सके पढ़ते चले जाएं। इंशाअल्लाह जहाँ सूरज ग्रहण के बहुत से मनफी असरात हैं, वहाँ आज मैं आपको अल्लाह वालों के बताए हुए वो 3 अमाल बताऊंगा, जिन्हें करने के बाद सूरज ग्रहण के तमाम बुरे असरात से आप अल्लाह की हिफाजत में चले जाएंगे। यकीन कीजिएगा कि ये सूरज ग्रहण बहुत से लोगों को तबाह बर्बाद करने वाला है। आज जिसने भी छोटी सी गलती कोताही कर दी, दोस्तों अगर ये वक्त आपके हाथों से निकल गया, सूरज ग्रहण से पहले आपने ये 3 काम ना किए, तो पछतावे के जिम्मेदार आप खुद होंगे। मैंने अपना हक अदा कर दिया। मैं बार बार कह रहा हूं कि माह सफर के आखिर में सूरज को ग्रहण लगने वाला है और ये पूरी दुनिया के लिए आजमाइश है। पूरी दुनिया के लिए अल्लाह की हिफाजत को तलब करने के लिए, अल्लाह से गुनाहों की बख्शिश के लिए और अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए ये एक बेहतरीन मौका है। आपने इस सूरज ग्रहण के दिन में ये 3 काम करने हैं और 3 काम जो शख्स ये कर लेगा, वो और उसकी औलाद अल्लाह की हिफाजत में चले जाएंगे इंशाअल्लाह। जिस घर में ये किया जाएगा, उस घर की हिफाजत भी फरिश्ते फरमाएंगे और आपके घर की तमाम तंगदस्तियां, बीमारियां, परेशानियां, रुकावटें, बंदिशें इंशाअल्लाह हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी। आपने सूरज ग्रहण के दौरान क्या अमाल करने हैं, एक एक नुक्ता, एक एक चीज आपके हवाले करूंगा। इससे पहले जो लोग दरूद पाक की इज्तिमाई दुआ में शामिल होना चाहते हैं, आज दरूद पाक की इज्तिमाई दुआ में शामिल होना लाजमी है। दरूद पाक की इज्तिमाई दुआ में सूरज ग्रहण से बचने के लिए खुसूसी दुआ करवाई जाएगी। आपने 10 बार दरूद पाक पढ़कर कमेंट्स में अपना नाम जरूर लिखना है, आपका नाम दुआ में शामिल हो जाएगा। इज्तिमाई दुआ में लाखों लोग शिरकत करते हैं, पता नहीं कौन अल्लाह का नेक वली है, कौन अल्लाह का नेक बंदा है जिसकी बरकत और फजीलत से हम सब की दुआएं कबूल हो जाएं। जरूरी यह है कि आपने ये वजीफा और ये 3 काम करने हैं। अगर आप सूरज ग्रहण के असरात से खुद को, अपने कारोबार को, अपनी औलाद को और अपने आने वाली मंजिल को बचाना चाहते हैं, तो दोस्तों फिर आपको ये 3 काम हर हाल में करने होंगे। ये सूरज ग्रहण कब लगेगा, किस वक्त लगेगा, एक एक चीज आपके हवाले कर रहा हूं, तवज्जो कीजिएगा। आपने वीडियो को बिल्कुल भी छोड़कर या काट कर नहीं देखना। वजीफे की कोई भी खास बात आपसे मिस हो गई तो वजीफा फायदा नहीं देगा, इसलिए अब आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि आप इस अमल से भरपूर फायदा हासिल कर सकें। ये सूरज ग्रहण कोई मामूली ग्रहण नहीं है, पूरी दुनिया पर बड़े मनफी असरात डालेगा। इनसे बचाव के लिए आपने 3 काम करने हैं। आप जितना जल्दी हो सके पढ़ लो, आज पढ़ लो, रात को पढ़ लो, सुबह पढ़ लो। बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर और आसान सा दरूद सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो वो सबसे बेहतर है। कोई सा भी दरूद पाक आपने 3 बार पढ़कर आगाज करना है। 3 बार दरूद पाक पढ़ने के बाद अब आपने सबसे पहले नियत करनी है कि आप खुद को, अपनी औलाद को, अपने कारोबार को, अपने घर बार को और अपनी तमाम की तमाम करीबी अशिया को अल्लाह की हिफाजत में देखना चाहते हैं। जो बे औलाद हैं औलाद के लिए पढ़ लें, नौकरी के लिए पढ़ लें, शादी के लिए पढ़ लें, कर्ज की दलदल से निजात के लिए पढ़ लें, जिसके जो मसाइल हैं, जितनी परेशानियां हैं, नियत करने के बाद आपने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। तावुज़ और तस्मिया पढ़ने से होगा क्या, जब आप अल्लाह के नाम से कोई भी अमल शुरू करते हैं ना, तो उसमें खैर व बरकत और सलामती आपका मुकद्दर हो जाती है। तावुज़ तस्मिया पढ़ने के बाद अब आपने सबसे पहले नंबर पर जो काम करना है वो एक इसमें मुबारक को पढ़ना है। ये इसमें मुबारक आपकी सूरज ग्रहण से हिफाजत करेगा। ये अल्लाह वालों के अमाल हैं। सिर्फ इतना चाहता हूं कि आपने जितनी जल्दी हो सके ये 3 काम कर लें। दोस्तों अब हम इस वीडियो के उस सबसे अहम मोड़ पर आ चुके हैं जहां मैं आपको वो पहला इसमें आज़म, वो पहली कायनाती तस्बीह बताने जा रहा हूं जो 12 अगस्त 2026 बरोज बुध के दिन सूरज ग्रहण के शुरुआती वक्त में आपकी ढाल बनेगी। ये वो तस्बीह है जिसके बारे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जुबान पर बहुत हल्की है लेकिन मिजान में सबसे ज्यादा भारी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस सूरज ग्रहण में ही इसे क्यों पढ़ना है। दोस्तों जरा तसव्वुर करें, जब आसमान पर सूरज का नूर छिन जाता है, जब फिजाओं में एक पुरइसरार अंधेरा और हब्स छा जाता है, तो उस वक्त कायनात का तवाज़ुन बिगड़ने लगता है। साइंसी तौर पर जमीन की लहरें बदलती हैं और रूहानी तौर पर यह वक्त हैबत होता है।
ایسے میں جب آپ پکارتے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، تو آپ دراصل کائنات کو یہ پیغام دے رہے ہوتے ہیں کہ اے اللہ، حالات کتنے ہی بھیانک کیوں نہ ہو، گرہن کتنا ہی خطرناک کیوں نہ ہو، پاکی صرف تیری ذات کے لیے ہے۔ جب آپ اللہ کی پاکی بیان کرتے ہو نا، تو قدرت آپ کی حفاظت پر مامور ہو جاتی ہے۔ دوستو، کیا آپ کو معلوم ہے کہ اس تسبیح کو پڑھنے کا وہ خاص طریقہ کیا ہے جو صرف ان مخصوص گھنٹوں میں ہی کام کرتا ہے؟ اگر آپ نے اس ترتیب کو مس کر دیا تو شاید آپ اس روحانی فیض سے محروم رہ جائیں گے جس کا ذکر میں آگے کرنے والا ہوں۔ اس لیے ایک ایک لفظ کو غور سے سنیے گا، کیونکہ یہ آپ کی زندگی کا سب سے بڑا دفاعی عمل ثابت ہونے والا ہے۔ دوستوں، ہم اپنی روزمرہ زندگی میں کتنے پریشان رہتے ہیں، کبھی رزق کی تنگی، کبھی گھر میں ناچاکی، کبھی بچوں کی بیماری، تو کبھی دشمنوں کا خوف۔ ہم ڈاکٹرز کے چکر کاٹتے ہیں، ہم لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں، لیکن ہم اس پاور ہاؤس کو بھول جاتے ہیں جو ہمارے پاس موجود ہے۔ 12 اگست 2026 بروز بدھ کے دن جب یہ سورج گرہن لگے گا تو انسانی نفسیات پر اس کا اثر یہ ہوگا کہ آپ کا غصہ قابو سے باہر ہونے لگے گا، آپ کو بلا وجہ گھبراہٹ ہوگی۔ یہ تسبیح دراصل آپ کے روحانی سسٹم کو پرسکون کرتی ہے، جیسے تپتی دھوپ میں ٹھنڈے پانی کا گلاس سکون دیتا ہے۔ بالکل ویسے ہی اس وقت کے دوران سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کی گونج آپ کے گھر کے ماحول کو ٹھنڈا کر دے گی۔ اگر آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑے رہتے ہیں تو اس وقت یہ وظیفہ آپ کے گھر کی دیواروں سے جادو اور نحوست کے سائے ایسے صاف کر دے گا جیسے بارش دھول کو صاف کر دیتی ہے۔ دوستو، اس وظیفے کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ یہ وہ کلمات ہیں جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہیں۔ محدثین فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے خوش ہونا چاہتا ہے تو اس کی زبان پر یہ کلمات جاری کر دیتا ہے۔ ذرا سوچئے، ایک طرف دنیا جنگ کی باتیں کر رہی ہے، میزائل فضاؤں میں ہیں، دھمکیاں گونج رہی ہیں، اور دوسری طرف ایک بندہ اپنے مصلے پر بیٹھ کر کہہ رہا ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ تو دوستو، اس وقت آپ کا یہ عمل عرش الہی پر ارتعاش پیدا کرتا ہے۔ یہ تسبیح آپ کے رزق کے ان بند دروازوں کو کھول دے گی جنہیں آپ نے برسوں سے مکفل پایا تھا۔ اگر آپ قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں تو یہ کلمات آپ کے لیے غیبی مدد کا راستہ ہموار کریں گے۔ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ حضرت، کیا ہم یہ وظیفہ چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں یا اس کے لیے مخصوص بیٹھک ضروری ہے؟ میں آپ کو وہ سنہری نقطہ دینے والا ہوں دوستو جو اس وظیفے کی طاقت کو 1000 گنا بڑھا دے گا۔ لیکن اس سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ 12 اگست 2026 بروز بدھ کے دن کا یہ وقت دوبارہ آپ کی زندگی میں شاید کبھی نہ آئے۔ آپ نے اس دن اس تسبیح کو پورے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ، یعنی کہ 100 کا عدد کیوں؟ کیونکہ یہ تسبیح فاطمی کے مکمل ہونے کی نشانی ہے۔ آپ نے تسبیح کے دانوں پر یا اپنی انگلیوں کے پوروں پر اسے گن کر پڑھنا ہے۔ طریقہ نوٹ فرمائیں، جب آپ سبحان اللہ و بحمدہ کہیں تو دل میں یہ تصور کریں کہ آپ کے دل کی سیاہی دھل رہی ہے، اور جب سبحان اللہ العظیم کہیں تو یہ سوچیں کہ اللہ کی عظمت آپ کے تمام دشمنوں، تمام بیماریوں اور تمام رکاوٹوں سے بہت بڑی ہے۔ جب آپ اللہ کو عظیم تسلیم کر لیتے ہیں تو پھر آپ کے مسائل چھوٹے ہو جاتے ہیں۔ یہ نفسیاتی علاج بھی ہے اور روحانی حل بھی۔ میری وہ بہنیں جو اس وقت حمل سے ہیں، ان کے لیے یہ تسبیح کسی معجزے سے کم نہیں ہے۔ گرہن کے دوران جب منفی شعاعیں زمین پر پڑتی ہیں تو یہ کلمات آپ کے گرد ایک ایسا نوری حصار بنا دیتے ہیں جس کو کوئی بھی بد اثر پار نہیں کر سکتا۔ آپ کا بچہ ذہنی اور جسمانی طور پر تندرست پیدا ہوگا انشاءاللہ، اور وہ مرد حضرات جو کاروبار کی بندش کا رونا روتے رہتے ہیں وہ اس دن یہ 100 بار پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کریں اور اپنے چہرے پر مل لیں۔ آپ دیکھیں گے کہ 12 اگست کے بعد آپ کی شخصیت میں وہ کشش اور آپ کے کام میں وہ برکت آئے گی کہ لوگ آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے کون سا نسخہ پا لیا ہے۔ دوستو، یہ پہلا وظیفہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ یہ صرف الفاظ نہیں ہے، یہ زندگی بدلنے کا فارمولہ ہے۔ یاد رکھیں، 12 اگست 2026 بروز بدھ کے دن سورج گرہن کی شروعاتی وقت سے یہ عمل شروع ہو سکتا ہے۔ غفلت مت کیجیے گا، کیا پتہ آپ کی زبان سے نکلا ہوا ایک سبحان اللہ آپ کی نسلوں کی تقدیر بدل لے۔ اگلے حصے میں آپ کو دوسرے وظیفے کے بارے میں بتاؤں گا جو اس سے بھی زیادہ طاقتور ہے، لیکن اس پہلے وظیفے کو اپنے پلے باندھ لیں۔ ابھی کامنٹس میں سبحان اللہ لکھ کر اپنی حاضری لگوائیں تاکہ مجھے پتا چلے کہ آپ بیدار ہیں اور اس خیر کے کام میں میرے ساتھ ہیں۔ دوستو، پہلے وظیفے کے بعد اب ہم اس دوسرے عمل کی طرف بڑھ رہے ہیں جسے میں روحانی ایٹم بوم کہتا ہوں۔ 12 اگست 2026 بروز بدھ کے دن سورج گرہن کا پیک ٹائم، جہاں ایک طرف سورج گرہن کا کالا سایہ ہوگا اور دوسری طرف دنیا بھر میں جنگ کے سائے منڈلا رہے ہوں گے، وہاں آپ نے صرف 100 مرتبہ یہ کلمات پڑھنے ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ صرف 100 بار ہی کیوں؟ دوستو، 100 کا عدد روحانیت میں فتح اور حفاظت کا عدد مانا جاتا ہے۔ جب آپ 100 بار یہ کلمات پڑھتے ہیں تو آپ دراصل اپنی عاجزی کا اعتراف کرتے ہوئے کائنات کی سب سے بڑی طاقت یعنی اللہ رب العزت سے جڑ جاتے ہیں۔ یہ وظیفہ اس وقت پڑھنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ سورج گرہن کے وقت شیطانی طاقتیں اور منفی لہریں اپنے عروج پر ہوتی ہیں، اور یہ کلمہ ان تمام لہروں کو خاک میں ملانے کی طاقت رکھتا ہے۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس کلمے کو جنت کا خزانہ کیوں کہا گیا ہے؟ اور 12 اگست 2026 بروز بدھ کے دن سورج گرہن کے اس پیک ٹائم میں اس کا ایک بار پڑھنا عام دنوں کے 1000 بار پڑھنے سے زیادہ بھاری کیوں ہے؟ دوستو، اس کے پیچھے وہ کون سا راز ہے جو آپ کی تقدیر کے بند تالے کھول سکتا ہے؟ اس کی تفصیل میں آپ کو ابھی بتانے والا ہوں، بس ایک لمحہ بھی مس مت کیجیے گا۔ دوستو، ہم اکثر شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے کام بنتے بنتے بگڑ جاتے ہیں، کاروبار پر کسی نے بندش کر دی ہے، یا گھر میں ہر وقت بیماری کا ڈیرا رہتا ہے۔ دوستو، یہ سب کیا ہے؟ یہ دراصل وہ رکاوٹیں ہیں جو ہماری زندگی کے پہیے کو روک دیتی ہیں۔ 12 اگست 2026 بروز بدھ کے دن جب سورج کو گرہن لگے گا تو یہ کائناتی بندش کا وقت ہوگا۔ ایسے میں جب آپ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتے ہیں تو آپ ہر اس بندش کو توڑ دیتے ہیں جو آپ کی ترقی کی راہ میں حائل ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی نوکری خطرے میں ہے یا آپ کے اوپر قرض کا پہاڑ ہے جس سے نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، تو یقین جانیے یہ 100 مرتبہ کا ورد اس دن
آپ کے لیے وہ معجزہ دکھائے گا جو آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ یہ کلمہ مایوسی کے اندھیروں میں امید کا وہ سورج ہے جو کبھی غروب نہیں ہوتا۔ دوستو اس وقت جو ملکی اور عالمی حالات ہیں، کشیدگی اور مداخلت، یہ سب انسانی طاقت کا غرور ہے، لیکن 12 اگست 2026 بروز بدھ کے دن جب اللہ تعالیٰ اپنی نشانی یعنی سورج گرہن دکھائے گا تو وہ دنیا کو بتائے گا کہ اصل طاقت کس کی ہے۔ جب آپ اس خوفناک دن میں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھیں گے تو آپ اس عالمی تباہ کاریوں سے، شعاؤں کے اثرات سے اور آنے والی معاشی بحران سے اللہ کی پناہ مانگ رہے ہوں گے۔ یہ کلمہ آپ کو اس حفاظتی حصار میں لے جائے گا جہاں کوئی بھی سازش آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گی۔ یہ مومن کا وہ ہتھیار ہے جس کے سامنے دنیا کی تمام طاقتیں گھٹنے ٹیک دیتی ہیں۔ دوستو بہت سے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ وظیفہ تو پڑھ لیتے ہیں لیکن ان کا رخ صحیح نہیں ہوتا یا ان کے دل میں وہ تڑپ نہیں ہوتی۔ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اس 100 بار کے ورد کے ساتھ آپ نے اپنے دل میں کیا سوچنا ہے کہ اللہ کی غیبی مدد اس وقت نازل ہو جائے۔ توجہ سے سنیے گا، حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ دوستو خزانہ اسے کہتے ہیں جس کی کوئی قیمت نہ ہو، جو نایاب ہو۔ سورج گرہن کے دن کائنات کے دروازے کھلتے ہیں اور دعائیں براہ راست عرش تک جاتی ہیں۔ جب آپ 100 بار یہ کلمات پڑھتے ہیں تو اللہ کے فرشتے آپ کے نام کا جھنڈا عرش پر گاڑ دیتے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ کے اندر سے خوف کو ختم کر دیتا ہے۔ وہ لوگ جو مستقبل سے ڈرتے ہیں، جنہیں کل کی فکر کھائی جا رہی ہے، وہ اس دن یہ عمل کر لیں، آپ کے دل کو وہ سکون ملے گا جو کروڑوں روپے خرچ کر کے بھی نہیں ملتا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے لیے ایک روحانی انشورنس ہے جو 2.5 سال تک آپ کی حفاظت کرے گی انشاءاللہ۔ دوستو اسے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے سورج گرہن کے دوران جب اندھیرا مکمل چھا چکا ہوگا، مصلے پر بیٹھ کر یا اپنے بستر پر لیٹے ہوئے، اگر آپ بیمار ہیں یا حاملہ ہیں، نہایت عاجزی سے ہاتھ اٹھا کر اسے پڑھنا ہے۔ ہر بار جب آپ لا حول ولا قوت کہیں تو یہ سوچیں کہ یا اللہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، سب کچھ تیرا ہی تو ہے، تو ہی مجھے اس مشکل سے نکالنے والا ہے۔ خاص طور پر وہ لوگ جن کے گھروں میں بے سکونی ہے، وہ اس وظیفے کو پڑھ کر ایک پانی کے گلاس پر دم کریں اور گرہن ختم ہونے کے بعد گھر کے تمام افراد کو پلا دیں۔ آپ دیکھیں گے کہ جادو ٹونے کے اثرات اور آپس کی نفرتیں ایسے ختم ہوگی جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ دوستو پہلا وظیفہ میں نے بتایا، اب یہ دوسرا وظیفہ بھی آپ کے پاس آ گیا ہے۔ یہ وہ موقع ہے جو بار بار نہیں آتا۔ 12 اگست 2026 بروز بدھ کے دن یہ تاریخ اپنے ذہن میں نقش کر لیں اور اس ویڈیو کو سنبھال کر رکھ لیں۔ ابھی کامنٹس میں یا اللہ ہماری حفاظت فرما لکھیں تاکہ ہم سب مل کر ایک دوسرے کے لیے دعا کر سکیں۔ آپ کا ایک کامنٹ اس اجتماعی دعا کا حصہ بن سکتا ہے جو شاید کسی کی زندگی بچا لے۔ اب میں تیسرے وظیفے کی طرف بڑھ رہا ہوں جو رزق اور دولت کا سب سے بڑا راز ہے، اسے مس مت کیجیے گا۔ آج میں آپ کو اللہ والوں کے اعمال بتا رہا ہوں، اسی لیے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو یقین سے پڑھنا ہے۔ بس آپ نے اللہ پر یقین کر کے اس عمل کو پڑھنا ہے اور اپنی اولاد کو، اپنے کاروبار کو، اپنی نسلوں کو اللہ کی حفاظت میں پہنچانا ہے، ورنہ یہ سورج گرہن بڑی مصیبتیں لے کر آئے گا، بڑی پریشانیاں لے کر آئے گا، اور جو لاپرواہی کریں گے وہ پھر ربیع الاول کے مہینے کے بعد نتیجہ خود دیکھ لیں گے کہ ان کی غلطی کا، ان کی چھوٹی سی لاپرواہی کا اور ان کے یہ 3 کام نہ کرنے کے کتنے نقصانات ان کو دیکھنا پڑیں گے۔ تو دوستو اس میں میرا کیا فائدہ ہے، میں تو خود بھی پڑھ لیتا۔ آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے اور کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے اس عمل کو، ان تینوں کاموں کو خود بھی پڑھنا ہے اور اس ویڈیو کو کم از کم 3، 7 یا 11 بندوں تک شیئر لازمی کرنا ہے۔ منہ زبانی بتائیں، ویڈیو کو شیئر کریں، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے، تاکہ جتنا ہو سکے اس خطرناک سورج گرہن سے پوری امت اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں جا سکے۔ دوستو یہ ہے وہ دوسرا کام جو آپ نے 12 اگست 2026 بروز بدھ کے دن جتنی جلدی ہو سکے کرنا ہے۔ یہ نہ کہیے گا کہ کل پڑھ لوں گا، پرسوں پڑھ لوں گا، جتنی جلدی پڑھ سکے اتنا ہی جلدی فائدہ ہو جائے گا۔ اور خصوصاً میری وہ بہنیں جو حاملہ ہیں، وہ ہاتھ میں گرہن کے وقت کینچی یا چھری نہ لیں، اپنے ہاتھ سے آگ نہ جلائیں تو بہتر ہے، تیکھی اور کھٹی چیزیں نہ کھائیں تو بہتر ہے، انشاءاللہ اللہ ان کی حفاظت فرمائے گا۔ اب دوستو جتنا ہو سکے مرچ، مسالے اور چٹپٹی چیزیں اس گرہن کے وقت تو کم سے کم کھائی جائیں، اور جیسے ہی گرہن ختم ہو جائے تو انسان کچھ دیر کے لیے تازہ ہوا میں چلا جائے، انشاءاللہ تمام چیزوں سے اللہ کی پناہ میں ہوگا۔ اس گرہن کا صدقہ حسب توفیق مچھلی، حسب توفیق گوشت اور حسب توفیق سفید چیز کا ہے۔ سچے خوابوں، روحانی طاقتوں اور شفا یابی کا عمل اتنا تیز ہو جائے گا کہ دنیا دیکھے گی انشاءاللہ۔ یہ سورج گرہن پریشانیوں، دشواریوں، مشکلات، نا امیدیوں اور مسائل کے دروازے بند کرنے کے لیے انتہائی اہم ہے۔ دوستو اب ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہوتی جا رہی ہے، اس کو سم اپ کرتے ہیں۔ 4 بروج 12 میں سے جن کے اوپر اس کا اثر بہت گہرا ہونے جا رہا ہے، میں صرف ان کے نام بتا دیتا ہوں: جیمینائی، ورگو، سیجیٹیریس اور پائسز۔ یہ 4 بروج ایسے ہیں جن کے اوپر اس کا سب سے اہم یعنی سب سے خاص اور سب سے زیادہ طاقتور اثر ہونے جا رہا ہے۔ دوستو اس گرہن کو ضائع مت کریں۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ عموماً ہمارے ہاں گرہن سمجھا جاتا ہے کہ صرف منفی ہے، عموماً سمجھا جاتا ہے کہ اس کے مسائل ہیں، لیکن اس وقت کو ضائع مت کیجیے۔ اس وقت میں اپنے آپ کو اگر آپ نے اللہ کے قریب کر لیا، جس طرح سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کسوف یا نماز خسوف کا حکم دیا ہے وہ کر لیا، اور اپنے آپ کو سرور انبیاء کے وفاداروں میں رکھا، سرور انبیاء کے حضور درود پاک کا نذرانہ جتنی تعداد میں، جتنا زیادہ سے زیادہ اور جتنے دل سے پیش کر سکتے ہو کرو، تاکہ آپ کے اوپر رحم کیا جائے۔ دوستو جیسے قرآن پاک کی ایک آیت کا مفہوم ہے کہ جب اللہ کی کتاب کا ذکر کیا جائے یا جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو اللہ تعالیٰ آیتوں کے 2 مختلف حصے ہیں، تو اس آیت کو ذرا دھیان سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اس وقت اپنے آپ کو اللہ کے قریب کر لیں، دیکھیں پھر اللہ کرتا کیا ہے، دیکھیں پھر آپ کو اللہ دیتا کیا ہے۔
दोस्तों 100 बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने के बाद अब तीसरा काम यह हर सितारे के लिए जरूरी है, क्योंकि सूरज ग्रहण जब निकलेगा तो हर बुर्ज पर असर रखेगा, चाहे वो एक्वेरियस है, एरीज है, कैप्रिकॉर्न है या कोई भी आपका स्टार है। 12 स्टार्स में से कोई भी आपका स्टार है, आपने ये तीसरा काम जरूर करना है। अगर आप अपने रिस्क को बचाना चाहते हैं, अगर आप बेरोजगार हैं तो इंशाल्लाह रोजगार मिल जाएगा। अगर आप कुछ ना कुछ काम करते हैं तो कारोबार की हिफाजत के लिए पढ़ लो, कारोबार में मजीद तरक्की, उरूज और कामयाबी के लिए पढ़ लो। ये तीसरा काम रिस्क के हवाले से है, और जो लोग अपने रिस्क की वजह से परेशान रहते हैं वो सूरज ग्रहण के खुसूसी अयाम में ये तीसरा काम लाजमी करें। दोस्तों अब हम उस मुकाम पर पहुंच चुके हैं जहां तकदीरें बदलती हैं। 2 वज़ाइफ आपके पास आ चुके हैं, लेकिन ये तीसरा अमल दरअसल वो चाबी है जो पिछले तमाम अमाल को कबूलियत की मोहर लगाती है। 12 अगस्त 2026 बरोज बुध के दिन सूरज ग्रहण के इख्तितामी वक्त में जब आसमान से सूरज का नूर छिन जाएगा, आपने पूरे 100 मरतबा ये कलिमात पढ़ने हैं, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। आप सोच रहे होंगे कि ग्रहण के वक्त इस्तगफार की क्या मंतक है। दोस्तों जब कायनात में अंधेरा छा जाता है तो ये अल्लाह ताला के जलाल की निशानी होती है। ये वक्त होता है अपने रब को मनाने का। ये 100 बार का इस्तगफार दरअसल आपके और अल्लाह के दरमियान में मौजूद गुनाहों की उस दीवार को गिरा देगा जो बरसों से आपकी दुआओं का रास्ता रोके हुए थी। इस खतरनाक सूरज ग्रहण में इस्तगफार पढ़ना ऐसा ही है जैसे डूबती हुई कश्ती को अचानक किनारा मिल जाए। लेकिन रुकिए, क्या आपको मालूम है कि इस्तगफार सिर्फ गुनाहों की माफी नहीं है? अल्लाह ताला के वलियों ने इस 100 बार के विर्द में एक ऐसा खुफिया खजाना बताया है जो बराह रास्त आपकी जेब और आपके बैंक बैलेंस से जुड़ा हुआ है। अगर आप माली तौर पर परेशान हैं तो अगले चंद मिनट आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा माली मोजज़ा साबित हो सकते हैं। गौर से सुनिएगा दोस्तों, हम दिन रात मेहनत करते हैं, पसीना बहाते हैं, लेकिन फिर भी बरकत नहीं होती। कभी सोचा है क्यों? कुरान कहता है कि इस्तगफार करो, अल्लाह आसमान से तुम पर मूसलाधार बारिश बरसाएगा और तुम्हारे माल और औलाद में इजाफा करेगा। 12 अगस्त 2026 बरोज बुध के दिन जब दुनिया खौफ से लर्ज रही होगी, उस वक्त आपका 100 बार इस्तगफार पढ़ना आपके घर में रिस्क के वो चश्मे जारी कर देगा कि आप संभाल नहीं पाएंगे। ये वजीफा आपकी उन तमाम नाकामियों का इलाज है जो आपको रोजमर्रा जिंदगी में मिलती हैं, चाहे वो औलाद की नाफरमानी हो, मियाँ बीवी की तलखी हो या कारोबार का ठप होना। इस्तगफार ताले की वो चाबी है जो बंद रास्तों को खोल देती है। दोस्तों ये आलमी बहरान, ये सब इशारे हैं कि दुनिया एक बड़े कहत और मौशी बदहाली की तरफ जा रही है। तारीख गवाह है कि जब भी कौमों पर अजाब या आजमाइशें आईं, जिन्होंने तौबा का दामन थाम लिया, कुदरत ने उनका रुख बदल दिया। 12 अगस्त 2026 बरोज बुध के दिन का ये सूरज ग्रहण एक अलर्ट है। अगर आपने इस दिन 100 बार इस्तगफार पढ़ लिया तो आप इस बर्बादी से ऐसे बच जाएंगे जैसे आग के दरमियान लकड़ी बच जाती है। ये वजीफा आपको उन लहरों और उन नहूसतों से बचाकर अल्लाह ताला की अमान में ले जाएगा। जब दुनिया पनाह ढूंढ रही होगी, आपका इस्तगफार आपके लिए किला बन जाएगा। दोस्तों बहुत से लोग तौबा तो करते हैं लेकिन उनके आंसू नहीं निकलते। मैं आपको एक छोटा सा नुक्ता बताने वाला हूं कि इस 12 अगस्त 2026 बरोज बुध के दिन जब आप इस्तगफार पढ़ेंगे तो आपका दिल मोम हो जाएगा और आपकी दुआ अर्श को हिला कर रख देगी। क्या आप तैयार हैं इस राज को जानने के लिए? दोस्तों 100 का अदद मुकम्मल होने की अलामत है। जब आप तस्बीह के दानों पर एक एक करके अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हैं तो हर दाने के साथ आपकी जिंदगी का एक एक दुख, एक एक परेशानी झड़ती चली जाती है। 12 अगस्त 2026 बरोज बुध के दिन सूरज ग्रहण के इख्तितामी वक्त में वो सुनहरी वक्त है जब तौबा का दरवाजा चौपट खुला होता है। उस वक्त आसमानी फरिश्ते जमीन पर उतरते हैं और पुकारते हैं कि है कोई बख्शिश मांगने वाला। अगर उस वक्त आपकी जुबान पर अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह हुआ तो यकीन मानिए आपकी पिछली तमाम जिंदगी के गुनाह ऐसे धो दिए जाएंगे जैसे माँ के पेट से पैदा होने वाला बच्चा पाक होता है। वो बहनें जो हामला हैं या वो बुजुर्ग जो बीमारी की वजह से मुसल्ले पर नहीं बैठ सकते, वो लेटे लेटे भी इस वजीफे को जारी रखें। इस्तगफार खून की गर्दिश को मुतवाजन करता है और जहनी दबाव को कम करता है। ग्रहण के दौरान जो डिप्रेशन और खौफ फिजा में होता है, इस्तगफार उसका तोड़ है। ये आपके होने वाले बच्चे की रूह को पाकीज़ा बनाता है और आपके जिस्म से बीमारियों के जहरीले असरात को निकाल बाहर करता है। दोस्तों ये सिर्फ वजीफा नहीं, ये आपकी रूह का इलाज है। अब तीनों वज़ाइफ मुकम्मल हो चुके हैं। 12 अगस्त 2026 बरोज बुध के दिन की ये तारीख आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मोड़ साबित हो सकती है। या तो आप गफलत में सोकर ये वक्त गंवा दें या फिर इन 3 कामों के जरिए अपनी दुनिया और आखिरत संवार लें। अभी कमेंट्स में अस्तगफिरुल्लाह लिखकर तौबा का आगाज करें, क्योंकि नेकी में देर करना शैतान का काम है। दोस्तों ये हैं वो 3 काम जो आपने सूरज ग्रहण के वक्त करने हैं। सूरज ग्रहण लगने वाला है इस पाकीज़ा, इस बरकत और अजमत वाले वक्त में, लेकिन जिस घर में ये 3 काम कर लिए जाएंगे उस घर का एक एक फर्द अल्लाह की हिफाजत में चला जाएगा। आपने ये 3 काम करने के बाद जो चौथा काम करना है वो हस्बे तौफीक जितना हो सके सदका खैरात करें, क्योंकि सदका बलाओं को टालता है और मुश्किलात और परेशानियों को खत्म करता है। अगर आपके पास 10 रुपए की तौफीक है तो 10 रुपए सदका करें। जब तक सूरज ग्रहण खत्म नहीं हो जाता रोजाना की बुनियाद पर सदका खैरात करते रहें। सदका आपकी तरफ आने वाले उन तमाम मसाइल को खत्म कर देता है जिनको ना आप जानते हैं ना मैं जानता हूं। इसलिए सदका खैरात खुले दिल से करना है और अपनी तौफीक के मुताबिक करना है। और दोस्तों आखिर में ये वजीफा मुकम्मल होते साथ ही आपने एक बार रब्बियुल अव्वल मरहबा कमेंट्स में लाजमी लिखना है। इंशाल्लाह इस बाबरकत महीने की बरकतों के सदके अल्लाह ताला इस सूरज ग्रहण के तमाम मनफी असरात को हमेशा के लिए खत्म फरमा देगा और पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत हो जाएगी। वजीफा मुकम्मल करने के बाद आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर उतना ही दरूद पाक लाजमी पड़िएगा जितना आपने इस अमल के शुरू में पढ़ा था। दोस्तों ये 3 अमाल, ये 3 काम करना बहुत जरूरी है। ये 3 काम करने के बाद दरूद पाक पढ़ें। दरूद पाक पढ़े बगैर वजीफा बिल्कुल भी कामयाब नहीं होता। दोस्तों हम बार बार जिक्र करते हैं कि हमें आपकी सपोर्ट
سپورٹ کی اشد ضرورت ہے. ہمیں آپ کی محبت آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہے. اس چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبائیں اور آل کی آپشن کو سلیکٹ کریں اور ان ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں. ہماری دعائیں انشاءاللہ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں اور ابھی بھی آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی کرم نوازی کے سائے میں رکھے اور یہ گرہن آپ کی زندگی میں پاکیزگی, عزت اور وقار کو لے کر آئے. اب دوستوں وظیفہ مکمل ہو چکا. دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں. جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے, پھر ضد کر کے مانگیں, پھر آنکھوں میں آنسو لیے مانگیں. اب جو بھی مانگیں گے, جتنا مانگیں گے, جیسا مانگیں گے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جھولیاں بھر بھر کر نوازے گا. دوستوں اس سورج گرہن سے بچنے کے لیے یہ 3 کام بتائے گئے طریقے سے کرنے کے بعد چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا حفیظ یا سلامو یا حفیظ یا سلامو پڑھتے چلے جائیں. یا حفیظ یا سلامو جتنا ہو سکے پڑھیں, یا اللہ یا رحمان یا رحیم جتنا ہو سکے پڑھیں, دیوانوں کی طرح پڑھیں, غلاموں کی طرح پڑھیں. دیکھیے گا پھر سورج گرہن آپ کا ایک بال بھی بیکا نہیں کر سکے گا. دعا ہے کہ رب کعبہ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. جو مانگا مقدر فرمائے, جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے. اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی بھی ایک نام نیچے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے, ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی, اپنے بھائی کو بھی اپنی خصوصی دعاؤں اور اپنے دل